गुड मॉर्निंग, सुबह बखैर, सलाम इस प्रोग्राम जाग लाहौर के साथ मैं हूं इस प्रोग्राम की मेज़बान सिद्रा मुनीर। उम्मीद है कि आप सब लोग जहां कहीं भी होंगे बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। नाजरीन, ऑफिशियली ईद की छुट्टियां आज खत्म हो गई हैं और काफ़ी लोग आज अपने दफातर का कामकाज का रुख भी कर रहे हैं, लेकिन अभी हमारे बहुत सारे शहरी ऐसे भी हैं जो आज भी ईद इंजॉय करने वाले हैं। आज भी पार्टीज प्लान है, आज भी कुर्बानी होगी। जबकि दूसरी जानिब अच्छी खबर ये मेरे पास है कि कोरोना का जोर अब टूटने लगा है। गुज़िश्ता 3 रोज से शहर में कोरोना से एक भी मौत रिपोर्ट नहीं हुई, जो कि एक खुशाइन बात समझी जा रही है। मवेशी मंडियों से स्मार्ट सैम्पलिंग के रिजल्ट्स हौसला अफजा आए हैं और इंतहाई कम मुस्बत कोरोना केसेस रिपोर्ट हुए हैं। इसी बात को मद्देनजर रखते हुए पंजाब गवर्नमेंट ने लॉकडाउन को मजीद नरम करते हुए आज से कारोबारी मराकज खोलने की इजाज़त दे दी है। जबकि नोटिफिकेशन के मुताबिक सुबह 9 से शाम 7 बजे तक कारोबार करने की इजाज़त होगी। जबकि स्कूल, थिएटर, सिनेमा, पार्क, शादी हॉल्स बदस्तूर अभी बंद ही रहने वाले हैं। इस हवाले से प्रोग्राम में हम डिटेल बात करेंगे। आगे बढ़ते हैं और बात करेंगे जी बड़ी ईद की। बड़ी ईद पर मेल जोल का बड़ा बहाना मिल गया है। शोबिज इंडस्ट्री से वाबस्ता शख्सियात ने ईद मिलन पार्टी का एहतमाम किया और खूब हल्ला गुल्ला भी किया। इस बारे में मरवा अंसर चौधरी रिपोर्ट में बताएंगे। तुमसे प्यार मेरा मौला जाने, दिल को किया है बेकरार मेरा मौला जाने, मौला जाने मेरा मौला जाने, मेरा मौला जाने, मेरा मौला जाने। ईद उल अज़हा के दूसरे रोज भी मेल मुलाकातें जारी। गुलबर्ग में फनकारों ने किया ईद मिलन पार्टी का एहतमाम। अदाकार कामरान मुजाहिद, मॉडल मरियम राना, मॉडल सिद्रा मलिक, गुलकार जोजी अली खान, गुलकार दानिश और अदाकारा संगम ने शिरकत की। ईद मिलन पार्टी में गुलकारों ने भी अपनी आवाज का जादू जगाया। ईद के रंगों में बारबेक्यू ने भी मजा दुबाला किया। सब एक दूसरे को मिलकर खूब खुश हुए। जितने भी देखने वाले हैं सबको ईद मुबारक। और ईद का पैगाम ये है कि इल्म और मोहब्बत जो है वो बांटने से कम नहीं होती। मोहब्बतें बांटें। जो भी आपके जानवरों का फजला है या गंद है उसे प्लीज़ आप घरों के बाहर और इस तरह गलियों में मत फेंकें। इस तरह बहुत ज़्यादा ऑलरेडी हम लोग सफ़र कर रहे हैं एक वबा में, कोविड में। मजीद जर्म्स और मजीद इन्फेक्शंस फैलने का खदशा है। प्लीज़ SOPs का ख्याल रखिएगा, क्योंकि ये वबा ख़त्म नहीं हुई। क्योंकि हम लोग ये सोच रहे हैं कि ये वबा ख़त्म हो चुकी है, लेकिन ये वबा ख़त्म नहीं हुई। तो ख्याल रखिएगा, ज़रा सोशल डिस्टेंस का ख्याल रखिएगा। बहुत अच्छा लग रहा है और मेरे व्यूवर्स को ईद मुबारक दिल जान से। बड़ी ईद है और अपना ख्याल रखिएगा और पेट का भी ख्याल रखिएगा। फनकारों ने बताया कि लॉकडाउन के पेश नज़र घरों में रहे बड़ी ईद ने मिल बैठने का मौका फराहम किया। आगे बढ़ते हैं, एक बार फिर से ईद कुर्बान की बात करेंगे और ईद कुर्बान के दूसरे रोज भी शोबिज इंडस्ट्री से वाबस्ता शख्सियात ने मज़ेदार डिशेस तैयार की हैं। अदाकारा महानूर ने मटन स्टेव, यखनी पुलाव और खीर बनाकर अपनी ईद को एंजॉय किया है। इसी बारे में मजीद रिपोर्ट में देखते हैं। ईद उल अजहा के दूसरे रोज भी हर घर में दस्तरखान सज गया। शोबिज सितारे भी नित नए पकवानों की तैयारी में किसी से पीछे न रहे। अपने हाथ से बनाए मजे मजे के डिशेस जिन्हें खुद भी खाया और मेहमानों को भी खिलाया। अदाकारा महानूर ने भी किचन का माहौल संभाला। तीखे, नमकीन और चटखारेदार पकवानों के साथ दस्तरखान को सजा दिया। गुलकारा महानूर के साथ उनके मेहमान आर्टिस्ट तबरेज खान भी हाथ बटाते रहे। महानूर जी ने ऐसे ही मुझे घर पे इनवाइट किया और कहा कि आज तबरेज रेडी हो जाओ, मेरे हाथ का तुम मटन खाने वाले हो। मैंने कहा यार मटन तो बहुत बार मैंने खाया है, लेकिन आज कैसा होगा। कहता है ये महानूर ने कहा कि ये मेरे हाथ का मटन होगा, कुछ अलग होगा। मैंने कहा चले देख लेते हैं। महानूर ने पैगाम दिया कि ईद के मौके पर जरूरतमंदों का भी ख्याल रखा जाए। एक दूसरे का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है और उन लोगों का स्पेशली ख्याल रखना है कि जो सारा साल कहते हैं कि जी कुर्बानी का गोश्त हम लोगों को मिले। वो सारा साल इंतज़ार में रहते हैं कि हम कब कुर्बानी करें और कब कुर्बानी का गोश्त उन तक पहुंचाएं। तो ऐसे ज़रूरतमंद लोगों का, ऐसे लोगों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है। अदाकारा ने मटन, यखनी पुलाव, खीर और कलाकंद को अहले खाना और मेहमानों के साथ तनावुल किया। कैमरामैन अयूब के साथ मरवा अंसर चौधरी, लाहौर न्यूज़।
नाज़रीन, रिपोर्ट आपने देखी है कि किस तरह से हमारे शोबिज़ सितारे भी ईद को एंजॉय करते रहे हैं। ईद की छुट्टियां तो खत्म हो गई हैं, फल और सब्जियों की कीमतें नीचे ना आ सकी। मार्केट में सरकारी रेट लिस्ट के बरक्स फल और सब्जियों की फरोख्त जारी है। जबकि आज के क्या भाव ताव हैं, हमारे साथ मौजूद है अब्दुल कादिर मदनी, नुमाइंदा लाहौर न्यूज़, उनसे हम जान लेते हैं। अब्दुल कादिर, बताइएगा क्या सब्जी मंडियाँ खुल गई हैं और आज के क्या रेट्स हैं, कुछ कीमतें कम हुई? बिल्कुल, आज ईद का तीसरा रोज है फितरा और आज सरकारी तातीलात जो है उनका भी इख्तिताम हो चुका हुआ है। यही वजह है कि आज मार्केट कमेटी सब्जी मंडी की जानिब से जो है वो सरकारी नर्खनामे जारी किए गए हैं, लेकिन सरकारी नर्खनामे हस्बे मामूल जो है वो सब्जियों और फलों के जो कीमतें उनमें दर्ज की गई हैं उन कीमतों पर शहरियों को ना तो सब्जियां और फल सब्जी मंडियों में दस्तयाब है और ना ही ओपन मार्केट में दस्तयाब है। और अगर आज की सब्जी की रेट लिस्ट की बात की जाए तो प्याज की सरकारी कीमत जो है वो आज 30 रुपए फी किलो मुकर्रर की गई है, लेकिन प्याज जो है वो 30 के बरक्स हस्बे मामूल जो है वो दुगने दामों 50 से 60 रुपए फी किलो तक फरोख्त किया जा रहा है। इसी तरह ईद उल अज़हा के जो है वो अयाम में सब्ज मसालों की कीमत में इजाफा हो जाता है। टमाटर की सरकारी कीमत जो है वो 85 रुपए फी किलो ही मुकर्रर की गई है, जो कि ईद से पहले सरकारी नर्खनामों में मुकर्रर की गई थी, लेकिन ओपन मार्केट में टमाटर जो है वो 150 से 180 रुपए फी किलो तक फरोख्त किया जा रहा है। इसी तरह लहसुन की सरकारी कीमत जो है वो 170 रुपए फी किलो है। इसकी कीमत में भी कोई रद्दोबदल नहीं किया गया, लेकिन ओपन मार्केट में जो लहसुन है वो 280 से 300 रुपए किलो तक फरोख्त किया जा रहा है। अब्दुल कादिर मदनी, हमें ये बताइए कि अब तो बड़ी ईद गुजर चुकी है, सब्ज मसाला जात की अब उम्मीद कर लें कि आने वाले दिनों में कीमतें कुछ स्टेबल हो जाएंगी? बिल्कुल, इस हवाले से सब्जी मंडी के जराये का ये कहना है कि आज पहला रोज है तो आज जो सब्जियों की सप्लाई है वो कदरे कम हुई है, लेकिन आइंदा चंद रोज तक जो है वो सब्ज मसालों की कीमतें जो है वो कदरे कम होने का इम्कान है, क्योंकि ईद के अयाम में जो है वो लोग कुर्बानी करते हैं और घरों में तरह तरह के जो है वो पकवान पकते हैं, जिसकी वजह से सब्ज मसालों की जो खपत है उसमें इजाफा हो जाता है। लेकिन ये खपत जो है वो आइंदा 10 रोज तक जारी रहेगी, क्योंकि ओपन मार्केट और सब्जी मंडियों में सब्ज मसाले जिसमें खुसूसी तौर पर लहसुन, टमाटर, प्याज, अदरक है उसकी कीमतें सरकारी नर्खनामों में तो जो है मुस्तहकम ठीक है। बहुत शुक्रिया अब्दुल कादिर मदनी, आप हमारे साथ मौजूद रहे। सूरत हाल आप हमें बता रहे थे और अच्छी खुशखबरी भी सुना रहे थे कि अब जैसे जैसे दिन गुजरेंगे सब्ज मसाला जात की कीमतें उम्मीद की जा रही हैं कि कम हो जाएंगी। जबकि दूसरी जानिब ख्वाबों के शौकीन अफराद ने सिरी पाए बुनवाने के लिए बाजारों का रुख कर लिया है। सिरी पाए बुनवाने की दुकानों पर रश बरकरार है। बकरे के सिरी पाए बुनवाने के लिए आपको 500 रुपये जबकि गाय के 800 रुपये अदा करने होंगे। राहिल सैयद रिपोर्ट में बताएंगे। ईद कुर्बान पर मजे मजे के पकवान तो तैयार किए जाते हैं, मगर सिरी पाए भुनवाने की भी खुसूसी तैयारियां की जाती हैं। ईद के दूसरे रोज भी शहरियों की बड़ी तादाद सिरी पाए भुनवाने रेलवे रोड पर खुसूसी तनूरों पर पहुंची। लोहे की सलाखों पर पाए और सिरी को चढ़ाकर खास तौर पर बनाए गए तनूर में भूना जाता है। भुनवाई के खास मरहले से गुजर कर ये खाने के काबिल बनते हैं। शहरियों का कहना है कि सिरी पाए तैयार करवा कर अजीजो अकारिब और दोस्तों के साथ मिलकर खाने का मजा ही कुछ और है। गोश्त के साथ साथ जो पकवान है जिसमें सिरी है और पाए हैं, वो लाहौरियों के लिए तो वैसे ही एक बहुत मज़ेदार जो पकवान होता है, जिसमें वो नाश्ते का इत्माम करते हैं किसी वीकेंड पे और फिर अपने अजीज़ों क़रीब को बुलाते हैं। सिरी पाए खाना बहुत अच्छा लगता है। सुबह सुबह नाश्ते में जब सिरी पाए खाते हैं, दावत होती है तो बहुत मज़ा आता है। हम हर साल यहाँ पर आते हैं, सिरी पाए लेकर हर साल जलवाते हैं। सिरी पाए भूनने वाले तनूर पर रश के बायस ग्राहकों को थोड़ा इंतजार भी करना पड़ता है, जबकि बाज को तो अगले दिन का टाइम भी दिया जा रहा है। कैमरामैन जहीर अहमद के साथ राहिल सैयद, लाहौर न्यूज़। नाज़रीन, रिपोर्ट आपने देखी है। यकीनी तौर पर इतना रश बढ़ जाता है सिरी पाए भूनने वाली दुकानों पर कि शहरियों को लंबी कतारों में वेट भी करना पड़ता है। आगे बढ़ते हैं जी, कुछ कोरोना वबा की बात करेंगे जिसने पूरी दुनिया को जकड़ा। अब आहिस्ता आहिस्ता शिकंजा लूज होने लगा है। इसी हवाले से हमारी सिनेमा इंडस्ट्री भी अभी तक बंद है, जबकि बहुत सारे दुनिया के ऐसे ममालिक हैं जिन्होंने सिनेमा इंडस्ट्री को खोल भी दिया है और कुछ ऐसे सिनेमास का आगाज़ कर दिया है जो कि बहुत ही मुनफरिद है, जिसमें आप बोटिंग का भी मज़ा ले सकते हैं, साथ साथ कोई भी अपनी मूवी भी इंजॉय कर सकते हैं। ये कहाँ पर बनाए गए हैं इस तरह के सिनेमास, डिटेल्स मैं आपके साथ शेयर करती हूँ जी। एक ख़ानदान किसी कार की बजाय कश्ती में सवार होकर फिल्म से लुत्फ़ अंदोज़ होना चाहता है तो उन्हें तैरते या फ्लोटिंग सिनेमाज
के हवाले से एंजॉय करने के लिए मौका दिया जा रहा है। इस तरह की फिल्म बीनी का ख्याल एक कंपनी बियॉन्ड सिनेमा को आया और अगले चंद माह में अमेरिका के कई शहरों में पानी के किनारे सिनेमा स्क्रीन्स लगाई जाएंगी और लोग कश्तियों में बैठकर फिल्म देख पाएंगे। इस तरह समाजी फासला बरकरार रखते हुए तफरीह मुहैया की जाएंगी। हमने पाकिस्तान में ड्राइव इन या कार वाले सिनेमास तो देखे, लेकिन अब ऑस्ट्रेलिया की एक कंपनी सबसे पहले 9 सितंबर को ह्यूस्टन में ऐसा सिनेमा बनाने जा रही है। तैराक सिनेमा में 12 से 24 कश्तियां होंगी और हर कश्ती में 8 अफराद बैठ सकेंगे। ग्राहकों को फिल्म और कश्ती दोनों का किराया बजरिया टिकट ही अदा करना होगा। पॉपकॉर्न और दीगर हल्की फुल्की अशिया मुफ्त फराहम की जाएंगी, जबकि एक कश्ती में सिर्फ दोस्तों या अहले खाना के ग्रुप को बैठने की इजाज़त मिलेगी। अगले मरहले में ऑस्टिन शहर में दूसरा सिनेमा 23 सितंबर को खोला जाएगा। फिल्म शायकीन नई और क्लासिक फिल्में देख पाएंगे। नाज़रीन, मुनफरिद सिनेमास आपने देखे हैं, यकीनी तौर पर कॉन्सेप्ट बड़ा मजे का है कि आप अच्छे से माहौल में एंजॉय भी कर लें और साथ साथ मूवी भी देख लें। कुछ शहरियों के मसाइल की भी हमने बात करनी है, लेकिन यहाँ पर वक्त है एक शॉर्ट ब्रेक का। प्रोग्राम में एक बार फिर से आपको खुश आमदीद कहते हैं। नाज़रीन, कुछ बात करेंगे शहर की सफाई के हवाले से, क्योंकि LWMC की जानिब से खूब वादे किए गए थे कि बड़ा अच्छा सा प्लान बनाया गया है ईद के 3 दिन के लिए और ख़ास तौर पर अमला तैनात किया गया है। उनकी सहूलत का ख्याल रखा जाएगा ताकि वो दोबारा से एहतजाज न करके बैठ जाएं। उनके मसाइल पहले से हल किए गए ताकि शहर को ज़ीरो वेस्ट किया जाए, क्योंकि बड़ी ईद पर शहर को ताफुन फैलने से भी बचाना है। जो जानवरों की आलाइशें हैं उनको बर वक्त ठिकाने भी लगाना होता है। यकीनी तौर पर एक बड़ा चैलेंज था और इसके साथ साथ जो गुज़िश्ता रोज़ बारिश हो गई है उसकी वजह से मुश्किलात मज़ीद बढ़ गई थी। कैसा चैलेंज था, किस तरह से इससे निपटा जा रहा है, अभी शहर के कौन कौन से ऐसे मकामात हैं जहाँ पर अभी भी सफाई की ज़रूरत है, ताज़ा तरीन क्या सूरत हाल है, इन तमाम मामलात पर बात करेंगे। जी, हमारे साथ मौजूद हैं डॉक्टर शाहजेब हसनैन साहब है, MD हैं आप लाहौर वेस्ट मैनेजमेंट कंपनी के। आपको प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। नुमाइंदा लाहौर न्यूज़ इमरान मलिक हमारे साथ मौजूद होंगे। इमरान, आपको भी प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। शाहजेब साहब, कितना बड़ा चैलेंज है ईद के हवाले से, और आप अभी तैनाती हुई ईद से पहले ही आपकी? जी बिल्कुल, मेरी चंद दिन पहले जो है तैनाती हुई थी और डेफिनेटली ईद प्लान माजी में भी बना, इस दफ़ा भी बना, लेकिन उसको जब हमने रिव्यू किया तो उसमें कुछ गैप्स थे। और जैसा कि आपको मालूम है कि हुकूमत की और वज़ीर आला पंजाब की टॉप प्रायोरिटी है कि वो बेस्ट जो सर्विसेज हैं वो पूरे पंजाब में ना सिर्फ बल्कि बिलखुसूस लाहौर, क्योंकि वो आपको पता है एक फोकल पॉइंट है, उधर प्रोवाइड की जाए। तो इसमें फिर बड़ा एक चैलेंज था। मैंने फिर इसको सारी हमारी टीम ने साथ मिले, उसमें जो भी हमारे लकूना थे वो प्लग इन किए। आपने देखा होगा अनप्रेसिडेंटेड ये काम हुआ है कि कल हमने अर्के गुलाब का भी जो है स्प्रिंकल किया है। हाँ। इसका मकसद ये है कि ऑर्डर जो है उसको न्यूट्रलाइज किया जा सके। इसमें हमारे जो चेयरमैन LWMC हैं उनका माशाल्लाह बड़ा तजर्बा है LWMC में। उनकी जो वाइज ओपिनियन और एडवाइस जो थी वो दैट हैज़ गॉन अ लॉन्ग वे इन आवर सक्सेस स्टोरी। लास्ट बट नॉट द लीस्ट, इसमें मैं इस सारे पहलू में बड़ी इंपॉर्टेंट बात करना चाहूँगा कि अवामुन नास ने जिस तरह से हमारे साथ ताउन किया है सही, वो मैचलेस था। हमने उन्हें सर्विसेज दी, उन्होंने वापस हमें रिस्पॉन्ड किया सही। और इस वजह से ही, क्योंकि देखिए जी, ये जितने भी प्लान है, जितने भी महकमे, अल्टीमेटली इनका जो एंड गोल है वो है पब्लिक सेटिस्फेक्शन। बिल्कुल। और मैं ये समझता हूँ कि हम जो है ना अवाम की जो अदालत है उसमें सुरखरू हुए हैं। हमें ज्यादातर जो फीडबैक मिला है बड़ा पॉजिटिव मिला है। लोगों ने हमारे से बड़ा, लाहौर के शहरियों ने बड़ा सुलझे हुए शहरियों ने। सर, ये तो बड़ी अच्छी बात हो गई है कि एक फीडबैक भी पॉजिटिव आया। इमरान मलिक, ग्राउंड सूरत हाल क्या है? इतना ही अच्छा रहा जितना शाहजेब साहब बता रहे हैं सब कुछ? सिद्रा वज़ीर, चूंकि कल शाहजेब भाई का मुझे फोन भी आया कि आप न्यूट्रल होकर बताएं, ठीक, तो मैंने कहा इट्स अ मेरिकल, ये चमत्कार हो गया सही। और मुझे यकीन नहीं आ रहा कि दूसरा दिन भी और मैं मेरे जैसा बंदा लाइशें ढूंढ रहा है और बाकी रिपोर्टर से भी मैं पूछ रहा हूँ कि यार कहीं पे लाइश नज़र आ रही है तो बताएं। तो मुझे हमारे सरफराज साहब हैं और ड्राइवर से भी मैंने खसूसी तौर पे पूछा, हमारे कैमरामैन, उनसे भी मैंने पूछा, मैंने कहा यार कहीं पे आपने कोई फुटेज बनाई है? और कहते हैं जी जब हम देखते हैं तो तकरीबन दोबारा हम जब वहाँ पे पहुँचते हैं तो वहाँ पे लाइशें नहीं होती, क्योंकि लाइशें आनी तो हैं, मगर मैं ये कहता हूँ इस साल LWMC पर अल्लाह ताला का एहसान हुआ है और इनके पास 8,000 वर्कर है, जो मेरे नज़दीक 50,000 भी हो लाहौर शहर के लिए तो कम है। और इसके ऊपर इनको जोर देना चाहिए इस साल कि अपने वर्कर्स की स्ट्रेंथ बताएं
ان کی سیلریز میں اضافہ کریں, ان کو بینیفٹس دیں. سدرا جو آفر ہے اس کو اٹھانا ہونا تو ایک بندہ پورا پروسیس دیکھ لے ایک دفعہ, تو وہ کہے کہ یار اگر اس کی سیلری 17,000 ہے تو اس کی سیلری جو اوپر مانیٹر کر رہا ہے اس کی 1.5 لاکھ کیوں ہے, اس میں فرق جو ہے وہ اتنا زیادہ تضاد کیوں ہے. تو اس کے اوپر حکومت وقت کو سوچنا پڑے گا, آج نہیں کل نہیں پرسوں, کیونکہ یہ لوگ اپنی جانوں کے ساتھ جو ہے وہ کھیل رہے ہوتے ہیں, ڈیزیز پھیل رہے ہوتے ہیں, گندگی ہے آخرکار. لوگوں کو تو بیماریوں سے بچا رہے ہیں لیکن خود خطرہ سال میں اگر ان کو آپ ایک اچھا بینیفٹ دے دیں گے عید پہ, ایک اچھا یہ ورکر جو ہیں 8,000 ان کو اچھی سیلری, یہ سیلری کے ساتھ ڈبل سیلری دیں تب بھی کم ہے. چلے عمران ملک, آپ کی تجویز یقینی طور پر چیئرمین صاحب تک بھی پہنچ گئی, ایم ڈی صاحب تک بھی پہنچ گیا کہ ملازمین کا کچھ خیال کریں. ہمیں شاہزیب صاحب یہ بتائیے کہ کون کون سے علاقے تھے جو کہ بہت زیادہ چیلنجنگ تھے, کیونکہ خاص طور پر اندرون کی ہم جب بات کرتے ہیں چھوٹی گلیاں ایک مشکل مرحلہ ہوتا ہے. وہ بھی دیکھیں, وہ جو ہماری ڈپلائمنٹ ہے نا وہ لاہور میں یونیفارم ہوتی ہے. ٹھیک, آل دو ہمارے لیے تو پورا لاہور ہی چیلنجنگ ہے. ہمارا تو فوکس یہ تھا کہ جو ہمارے پیریفرل ایریاز ہیں وہاں پر بھی وہی ماڈل صفائی دی جائے جو مال روڈ پہ دی جاتی ہے, تبھی سروس ڈیلیوری جو ہے نا افیکٹو ہوتی ہے. جو آپ ذکر کر رہی ہیں کنجسٹڈ علاقوں کا, ڈیفینیٹلی وہاں پہ چیلنجز ہوتے ہیں, لیکن اس کے حساب سے ہم نے اس کو کیٹر کر لیا. فار انسٹنس اگر تنگ علاقے ہیں تو وہاں پہ ہماری چھوٹی وہیکلز جو ہیں وہ جائیں, جہاں پہ کھلے علاقے ہیں وہاں پہ بڑی وہیکلز ہیں. سو ہم نے پورے لاہور پہ یونیفارم فوکس کیا, اور میں میڈیا کا بالخصوص دنیا نیوز کا اور لاہور نیوز کا انتہائی مشکور ہوں. انہوں نے وی پریزنٹڈ آور سیلف فار اکاؤنٹیبلٹی بفور میڈیا, اور انہوں نے بھی کوئی کسر نہیں چھوڑی ہم پہ چیک رکھنے کے لیے. اور میں سمجھتا ہوں یہ بڑی پازیٹیو چیز ہے, کیونکہ یہ نہیں ہوگا تو ادارے جو ہیں وہ ان کو یہ اکاؤنٹیبلٹی کا احساس نہیں ہوگا اور وہ پرفارم نہیں کریں گے. آج بھی پلان ہے, اور کتنے روز تک یہ صفائی کا پلان اور اسپیشل جو عید پلان ہے مزید کتنے روز تک جاری رہے گا؟ دیکھیں, میں آپ کو بتاؤں کہ ہم نے اس دفعہ ریکارڈ ویسٹ کلیکشن کی ہے. ہم نے عید کے پہلے دن جو ہے, سب سے پہلے تو میں چاند رات کا بتا دیتا ہوں, ہمارا ٹارگیٹ تھا کہ چاند رات پہ ہم نے 0 ویسٹ کرنا ہے, لیکن خوش قسمتی سے اللہ تعالیٰ کا بڑا کرم رہا ہم پہ, اور ہماری ٹیم کی انتک محنت جو ہے اس سینیٹری ورکر کی محنت کی وجہ سے ہم نے وہ 24 گھنٹے پہلے ٹارگیٹ اپنا اچیو کر لیا. اس کو ہم نے چاند رات پہ مینٹین کیا 0 ویسٹ پہ. پھر عید پہ ہم نے 16,500 ٹن اپروکسیمیٹلی جو ہے نا وہ جو سالڈ ویسٹ تھا وہ ڈسپوز کیا باشمول علائشوں کے. پھر اس کے بعد ہم نے عید کے دوسرے دن یعنی کہ کل جو ہے 15,500 جو ہیں وہ سالڈ ویسٹ جو ہے اس کو ڈسپوز آف کیا. آج ہمارا ایک طرح سے کلیئرنس آپریشن ہے. آج آپ کو پتا ہے کہ کم قربانی ہوتی ہے, اور یہ آفٹر نون کے بعد نا ہم اس کی اسکریپنگ کر کے بالکل جو نام و نشان ہے اس کو وائپ آؤٹ کر دیں گے. لوگوں کی طرف سے عمران ملک بڑا اچھا تعاون بتایا شاہزیب صاحب نے آیا ہے. یہ بھی بڑا ضروری ہوتا ہے کہ لوگ تعاون کریں, آپ ہیلپ لائن پہ کال کر دیں اگر آپ کے گلی محلے تک کوئی نہیں پہنچ پایا تو. دیکھیں اس طرح چونکہ یہ پہلے عید تو ہے نہیں ہے, اور شہریوں کو بھی پتا ہے کہ کس طرح سے اگر آفل گھر کے باہر رکھیں گے, اگر نہ کوئی اٹھانے آیا تو ان کو ہی پرابلم آئے گی. اور دیکھیں عید کے پہلے روز بھی بادل آئے صبح نماز کے وقت, اور میرا خیال ہے سارے LWMC والے جائے نماز پہ بیٹھ گئے ہو گئے. اللہ بارش نہ ہو, یہ کیسے ہو گیا. اچھا, سیکنڈ ڈے والے دن پھر بادل آئے اور ایسے آئے کہ جل تھل کر دیا پورا لاہور. اور میں نے کل ہمارے رپورٹر ہیں شیخ زین صاحب, ان سے پوچھا, میں نے کہا جی پانی میں کوئی لائش وغیرہ, انہوں نے کہا نہیں اس دفعہ انتظامات اچھے ہیں. یعنی کہ میں خود سے نہیں, سارے تمام رپورٹر سے کوئی کہیں سے آ رہا ہے, کوئی کہیں سے آ رہا ہے, کوئی کہیں سے آ رہا ہے, تو وہ اس سے زیادہ آپ کو نہ ہو جاتا ہے. پھر مجھے چیئرمین صاحب کی کال آئی کہ ہاؤ واز سیکنڈ ڈے شام کو نا, تو میں نے کہا جی ٹھیک ہے. کہتے ہیں نیوٹرل بتائیں. میں کہا جی آپ کو ٹی وی دکھا رہے ہیں, ٹی وی دیکھ رہے ہیں آپ, کیونکہ میں اکیلا تھوڑی ہوں, سب دکھا رہے ہوتے ہیں تو ٹی وی سے ہی پتہ چل جاتا ہے. اور اس کے بعد آج صبح ان کی کال آئی کہ اچھا ان کا خیال تھا کہ میں ان کو مبارکباد دوں, تو مبارکباد پتہ ہے آپ کو ہم سے بڑی مشکل سے ملتی ہے, وہ ہمیں دے رہے ہیں یا ہم ان کو دے رہے ہیں. مگر یہ صورتحال یہ ہے کہ اٹس اے میریکل. اس سال LWMC پہ اللہ تعالیٰ کا احسان ہوا ہے کہ شہریوں کو بھی پتا تھا کہ اگر صفائی نہ ہوئی تو یہ ساری صورتحال ہے. مگر میں اس میں اگر بات نہ کروں تو وزیر اعلیٰ پنجاب کی بات نہ کروں, یہ اچھا نہیں ہوگا. وزیر اعلیٰ پنجاب نے اچھا انیشیٹو لیا. سیکٹری بلدیات پنجاب ڈاکٹر احمد جاوید قاضی نے ایک کنٹرول روم بنایا, وہاں پر انہوں نے 24 گھنٹے ایسا مانیٹرنگ سیل, کیونکہ تمام افسران کو پتا ہوتا ہے کہ ہماری جو پی ڈیکٹ لگنا ہے ادھر سے لگنا ہے, جو ہمیں پرابلم آنی ہے ادھر سے آنی ہے, اور ادھر سے رپورٹ جو جانی ہے وہ سی ایم کے پاس جانی ہے. CM صاحب نے لاہور میں نماز پڑھی, اچھا انہوں نے انیشیٹو لیا. ان کی نگاہ لاہور پر تھی اور تمام افسران کی نگاہ CM صاحب پر تھی کہ CM صاحب ہمیں دیکھ رہے ہیں. ٹھیک ہے نا, وہ لاہور کو پھر اس طریقے سے اچھا کر کے دکھانا تھا نا. دوبارہ 2016 کی یاد تازہ کی ہے,
जो एक 2016 में एक अच्छा हुआ था, क्योंकि पिछले साल इतना अच्छा नहीं था, इस साल उससे बहुत कदरे बेहतर है, और उससे पिछले साल भी इतना अच्छा नहीं था। उससे पिछले साल तो बारिश हुई तो साबिक मेयर लाहौर भगवानपुरा में आ गए, तो वहां पे आगे उन्होंने कहा जी मेरा लाहौर यतीम हो गया, जिसके बाद कमिश्नर लाहौर, मुझे अभी तक वो वक्त। अच्छा, शाहजेब साहब से जान लेते हैं। शाहजेब साहब, गुज़िश्ता रोज बारिश हुई, कितनी मुश्किलात बढ़ी? देखिए, इसमें डेफिनेटली हमने आज से 15 दिन पहले ना वेदर फोरकास्ट निकाल ली हुई थी, और हमने जो अपनी प्लानिंग की थी उसमें ये जो बारिश का एलिमेंट है उसको डेफिनेटली हमने प्लग इन किया हुआ था। हम वासा के साथ भी कॉन्टिन्यूसली राब्ते में थे, लोकल गवर्नमेंट जो हमारी बाकी हैं सिस्टर ऑर्गेनाइजेशंस जो आपकी मेट्रोपॉलिटन कॉर्पोरेशन है उनके साथ भी राब्ते में थे। तो इट वाज एक्सपेक्टेड, गुड प्लानिंग इज कि आप पहले से सोच लें कि उसका क्या आपने तदारुक करना है, उसको किस तरह काउंटर करना है। तो वो हमने, हमारे जो सेक्रेटरी साहब हैं वो, मैं ये कहूँगा कि वो मतलब वो सख्ती से उस तरह मॉनिटर नहीं करते, वो करते हैं कि वाइज बिल्कुल तरीके से ना आपको छोड़ देंगे और पीछे बैठ के हिल गाइड यू, और उनकी जो लीडरशिप है, उनकी जो क्वालिटीज हैं, वो ही इज अ बॉस लेस rather a good leader first। कितनी डंपिंग साइट कायम की गई थी और क्या उनको खत्म कर दिया गया है? आरजी डंपिंग साइट्स तो थी जी, वो हमने 5 डंपिंग साइट्स जो हैं वो बनाई थी, और हमने तकरीबन जो है ना वो 50-60 हज़ार फुट जो है उनको डीप जो है वो डग आउट किया था, और उनको साइंटिफिक बुनियादों पे बिल्कुल जो है ना हमने मैनेज किया, जिसमें कि सबसे पहले नीचे हम डिसइंफेक्टेंट की लेयरिंग करते हैं, फिर ऊपर ऑफल्स की लेयरिंग करते हैं, फिर सॉइल की लेयरिंग और फिर डिसइंफेक्टेंट की। उसका मकसद ये होता है कि किसी भी तरह का जो बायो हैजर्ड है इन इलाइशों का वो एनवायरनमेंट को जो है ना पोल्यूट ना करे। तो हमारी 5 थी, सुंदर में, लखोडेर में, महमूद बूटी में, इस तरह 2 और जगहों पे थी, और उनमें हमने सफिशिएंट कैपेसिटी रखी थी टू इनटेक दीज ऑफल्स। ठीक है इमरान मलिक, ये भी बड़ा एक चैलेंज होता है कि इलाइशों को ठिकाने लगाना और प्रॉपर अंदाज में फिर उसको तल्फ करना, वरना बहुत ज्यादा फजाई आलूदगी पैदा होती है। देखिए, इसी तरह ये बड़ी अच्छी बात आपने कर दी है। मैं इस बात पे थोड़ा सा, मेरे अपने ग्रीवियंस भी हैं। देखें, तलफ का लफ्ज जहाँ पे आ जाता है ना, वहाँ पे वो माहौलियाती आलूदगी का साथ बहुत बड़ा सब्जेक्ट आ जाता है। लखोडेर लैंडफिल साइट इनकी एक ही है पूरे लाहौर में। ठीक, जहाँ पर सफाई की बात है वहाँ पे न्यूट्रल होकर बताया कि सफाई हो रही है। लखोडेर लैंडफिल साइट पे जो मुझे बताया गया, जो मेरे साथ साइंटिफिक बुनियादों पे तो उधर कुछ नहीं होता ना। नहीं, वहाँ पे ये जो वहाँ पे डंपिंग करते हैं, जिस तरह से इन्होंने बताया कि जियो मेम्ब्रेन होती है, उसके नीचे लेयर होती है, उसके ऊपर ये सारा कुछ करते होंगे, मगर आपका माहौल दोस्त नहीं रहता वहाँ। आपकी डंपिंग साइट ऐसी है इस वक्त, चूंकि इनको आए अभी 10-12 दिन हुए हैं, ये जब आगे जाएंगी तो और बहुत सारी चीजें इनके सामने, क्योंकि हमने तो अपनी आंखों से सारा कुछ देख लिया हुआ है और बार बार बता भी दिया हुआ है आपके प्रोग्राम में। वहां पे ये देखें, आप लाहौर में, आपके लाहौर में 18,000 जानवर बिका है, उसमें से हम ऑलमोस्ट कर लेते हैं 18,000 नहीं, 18 लाख। बड़ा जानवर 6.5 लाख, छोटा जानवर 11.5 लाख। अच्छा, उसमें से हम ऑलमोस्ट देख लेते हैं कि इस साल हाजी हज नहीं गए, इधर भी उन्होंने कुर्बानी की है। अब अगर 18 लाख, जो मेरे पास रिपोर्ट आई है, 18 लाख जानवर बिका है, 78 अरब रुपए का आपके सिर्फ लाहौर में बिजनेस हुआ है, तो वो 18 लाख ऑफल्स निकली हैं। वो 18 लाख ऑफल्स इन्होंने उठानी है, आज शाम तक जीरो वेस्ट करना है। अच्छा, वो 18 लाख ऑफल्स को आप अगर लखोडेर लैंडफिल साइट पर जाकर उसको डंप करेंगे, यहाँ शादरा के किसी जहाँ पे इन्होंने आरजी डंपिंग साइट बनाई है, या इन्होंने मुल्तान रोड पे और ठोकर न्याज पे वो आरजी डंपिंग साइट बनाई है, तो उसको ये डंप करने के तो ये आसान काम नहीं है, ये बहुत मुश्किल काम है, बहुत बड़ा मुश्किल ये बहुत बड़ा चैलेंज है। रूटीन में भी शाहजेब साहब हम देख रहे होते हैं कि जो जब कंपनीज के साथ हमारे कॉन्ट्रैक्ट हुए थे तो बड़ा एक वो था जी, जो डंपिंग साइट्स होंगी उनको प्रॉपर वहां पर ऐसे दरख्त पौधे भी लगाएंगे जो कि ज्यादा इस फजाई आलूदगी को अब्सॉर्व कर लें इस तरह, लेकिन हमारे यहाँ ऐसा कुछ नहीं हुआ। देखें, ये जो सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट, इसका लफ्ज है मैनेजमेंट, ये इंटीग्रेटेड जो सॉलिड वेस्ट है ना, उसकी एंड तक जो है ना मैनेजमेंट, जिसमें कि खास तौर पे जो आपका सॉलिड वेस्ट है उसका रिसाइकल होके एक यूजफुल पर्पस जो है ना वो जनरेट होना बहुत जरूरी है। ठीक, हम डेफिनेटली एक तरक्की पजीर मुल्क हैं, वी आर मूविंग टूवर्ड्स दैट वेरी गोल एज सच, और इंशाल्लाह ताला जो नया मॉडल इस वक्त इन पाइपलाइन है उसमें यही चीज़ जो है ना मद्देनजर रखी गई है। सेक्रेटरी साहब जो हमारे डॉक्टर अहमद जवेद काजी साहब हैं, जैसे मैंने आपको बताया कि ही इज वन ऑफ द बेस्ट लीडर्स, वो ही गिव्स अ विजन एंड देन गिव यू अ फ्री हैंड टू वर्क। तो उसमें हमने ये, जैसे अब अगर मैं इलाइशों की बात कर लूँ, आइडियली
اس کو ڈمپ کرنے کی بجائے, بری کرنے کے بجائے, دے شوڈ بی ریسائکلڈ. دے شوڈ بھی اس کے جو کچھ کمپوننٹس ہیں وہ اگر آپ اس میں سے فیٹس نکالیں تو وہ کچھ پرپز کے لیے یوز ہو سکتا ہے. پھر آپ کو پتا ہے کہ باہر کے ملکوں میں یہ ہاٹ ڈاگز ہوتے ہیں, ان کی بہت ڈیمانڈ ہے. ہمارے تو ملک میں اس کا ٹرینڈ نہیں ہے. اور یہ جو بکرے کی ہوتی ہے انٹسٹائن, دیٹ از اے پرائز تھنگ فار دیم. آپ کو میں بتاؤں کہ باہر کے ملک جو دوسرے ہیں جنہوں نے اس چیز کے اوپر فوکس کیا, دے آر ارننگ اے ریونیو آف بلینز آف روپیز, بلینز آف ڈالرز, جس کو ہم دبا دیتے ہیں, جس کو ہم دبا دیتے ہیں. اب ہمارا یہ ٹارگیٹ ہے. اسی کے اوپر یہ LWMC 2012 میں بنائی گئی کہ یار آپ نے کوڑے سے لے کر ہر چیز کا فائدہ اٹھانا ہے. ایگزیکٹلی. اور اس کے اوپر کی بجائے ہم صرف صفائی کے پیچھے لگے رہے. دیکھیں میں آپ کو موٹی موٹی چیز بتا دیتا ہوں. جیسے آرگینک ہے, جیسے سبزیوں کا وہ بقایا جاتا ہے, سونا لاہور کے نام سے آپ کا پروجیکٹ بھی ہے. اگر آپ اس کو بری کرتے ہیں تو وہ کچھ عرصے بعد کمپوسٹ بن جاتا ہے. بالکل ٹھیک ہے. جو آپ کی انٹسٹائنز ہیں, یہ آفلز ہیں, یہ اگر آپ بری کرتے ہیں تو یہ اس طرح نہیں بنتی کھاد. دس ہیز ٹو بی یوزڈ انسٹنٹلی فار ادر پرپزز, جو کہ دنیا جس سے ریونیو جنریٹ کرتی ہے. سر یہ ABC آف کمپیوٹر سائنس آپ نے سنا بھی ہوگا, جس میں ڈوز آ جاتی ہے, ڈوز کے بعد آپ ورڈ میں آ جاتے ہیں, یہ بچوں کو سکھاتے ہیں. اسی طرح جو آپ یہ بات کر رہے ہیں یہ بھی آپ کی ABC ہے. ہم تو زیڈ پہ پہنچے ہوئے ہیں اس وقت, کہ زیڈ تک کیوں نہیں پہنچ پا رہی, کیونکہ آپ کی سارے جتنے بھی کام ہیں, آپ کا ایک لفظ آپ استعمال کریں بار بار, لکوناز کو پلگ کیا ہے, تو ان کو آپ نے پلگ کرنا ہے. اب آپ کا یہ جو اگلا ٹارگٹ ہے, یہ پلگ نہیں کریں گے تو آپ کی LWMC صرف اور صرف صفائی ستھرائی پتہ محدود ہے, تقریباً 8 سال سے چل رہا ہے. اور یہی چیز سالڈ ویسٹ اور لاہور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کو سائنٹیفک بنیادوں پر بنانے کا مقصد بھی یہی تھا کہ ہم سالڈ ویسٹ سے نکل کر آگے نکلیں, تاکہ لاہور کو بجلی پرووائڈ کرنے والی یہ کمپنی بن جائے. مگر ایسا کچھ نہیں ہوا. بالکل ایسا ہی ہے. اور اسی سلسلے میں جیسا میں نے آپ سے ذکر کیا کہ جو موجودہ حکومت ہے, انہوں نے ایک ریوائزڈ اس کا پورا پلان جو ہے وہ ٹیک اپ کیا ہوا, دیٹ از ان پائپ لائن. ہوپ فلی آپ کو پتا ہے یہ سارے معاملات تھوڑا ٹائم ٹیکنگ ہوتے ہیں, لیکن آئی ایم ویری مچ ہوپ فل کہ چند مہینوں, میں سالوں کی بات نہیں کر رہا, چند مہینوں میں وہ جو مینجمنٹ کا ایسپیکٹ ہے نا اس کے اندر, لاہور ویسٹ مینجمنٹ کمپنی, وہ ہم اچیو کرنے میں یا ایٹ لیسٹ کو ٹریک پہ ڈالنے میں ضرور اچیو ہو جائے. شاہزیب صاحب ایک بہت بڑا اس پہ مسئلہ یہ بھی ہے نا کہ ہمارے پاس جو کانٹریکٹرز ہیں وہ اتنے ادارے پہ حاوی ہو چکے ہیں کہ وہ ہر وقت اپنی چلانے کی کوشش کرتے ہیں. ان کی پرانی گاڑیاں ہیں, ان کے کنٹینرز پرانے ہیں, کتنے سالوں سے وہ کام کریں, لیکن ان کو کوئی پوچھنے والا نہیں ہے, ان کو کوئی منع کرنے والا نہیں ہے کہ بھائی آپ کے کانٹریکٹ رینیو ہو رہے ہیں, کانٹریکٹ کے مطابق چلیں. دیکھیں سدرا, بات یہ ہے کہ یہ بالکل پرابلمز ہوتی بھی ہیں اور ان کو ساتھ ساتھ ریزالو بھی کرنا ہوتا ہے. ماضی میں جو بھی ان کے ساتھ کنٹریکٹس تھے, ان کے TORs میرے نزدیک اس طریقے سے اسٹرکٹلی امپلیمنٹ نہیں ہوئے, جس کی وجہ سے ہمیں یہ تھوڑی بہت گنجائش نظر آتی ہے, روم فار امپروومنٹ نظر آتا ہے. تو ابھی ہمارا اور ارادہ یہی ہے کہ اسٹرکٹلی جو ہے نا, دیکھیں الٹیمیٹ کیٹ میکس اے پراؤڈ ماؤس. ٹھیک ہے نا جی, اگر ادارہ مضبوط ہے تو وہ اپنے کنٹریکٹر سے ٹکا کے کام لے گا. بالکل ایسا ہی. ٹھیک ہے نا. اگر ادارہ کمزور ہے تو وہ جو اپنا کنٹریکٹر ہے وہ اس کو ایکسپلائٹ کرے گا. تو یہاں پہ پرپز یہ ہے کہ ادارے کو مضبوط کیا جائے, تاکہ دیکھیں جو LWMC ہے وہ کلائنٹ ایجنسی ہے, بالکل, اور جو پبلک ہے وہ LWMC کی کلائنٹ ہے. ٹھیک ہے نا. اور ہم آگے سے انٹرنیشنل کنٹریکٹر کے کلائنٹ ہیں, ہم ان پہ ڈیپینڈنٹ ہیں. جو بھی برنٹ ہوتا ہے وہ ہم نے فرنٹ پہ ہم نے بیئر کرنا ہوتا ہے, ہم نے فیس کرنا ہے اسے. تو اس کو فیس کرنے کے لیے ادارے کو مضبوط ہونا بڑا ضروری ہے, اور وہ اس کا بڑا لازم طور پہ ہے کہ آپ کا ادارہ پہلے ایک ایگزامپل کے طور پہ خود اپنے آپ کو پریزنٹ کرے, تبھی وہ انٹرنیشنل کنٹریکٹر سے وہ کام کروائے گا جو اس کے کنٹریکٹ میں لکھے ہوئے ہیں. شاہزیب صاحب, یہ اب عید پلان تو بڑا اچھا امپلیمنٹیشن ہو گیا ہے, کامیابی بھی مل گئی ہے. اب آنے والے وقت میں جو عید کے بعد روٹین کی صفائی ہوگی, اس کو مزید کیسے بہتر کیا جائے گا؟ جی اس میں صدرہ ہم نے دیکھیں ٹیکٹیکل, کیونکہ میں نے چند دن پہلے اس کا چارج سنبھالا تھا MD کا, اور یہ بہت بڑا ایک چیلنج تھا. اس وقت ہم اسٹریٹجک چیزوں پہ جو ہے نا, لانگ ٹرم چیزوں پہ فوکس, میں اس وقت پوزیشن میں نہیں تھا کہ میں کرتا. تو اس وقت ہم نے شارٹ ٹرم ٹیکٹیکل جو میجرز ہیں وہ لے کے جو بھی تھے پلگ ان کیے لکونا, جس طرح ملک صاحب کہہ رہے ہیں, تاکہ ہم ایک بیسٹ سروس جو ہے لوگوں کو پرووائڈ کر سکیں ان دس شارٹ اسپین. لیکن آگے جو ہے جیسا میں نے آپ سے ذکر کیا کہ یہ آلریڈی پلان جو ہے ہمارے, جو اس میں کنسلٹنٹس ہیں, دے آر آلریڈی انگیجڈ. وہ کچھ ڈیلیوریبلز ہوتے ہیں, وہ ٹیکنیکل کچھ ڈاکومنٹس ہوتے ہیں,
ان میں سے آپ سمجھ لیں more than half جو ہیں وہ ہمیں ڈیلیور ہو چکے ہوئے ہیں, اور چند جو کچھ رہ گئے ہیں پیچھے وہ ان ڈیز ٹو کم وہ بھی ہمیں ڈیلیور ہو جائیں گے, کیونکہ یہ جو بھی دس از اے میگا پروجیکٹ, تو اس میں ڈیفینیٹلی ہمیں کنسلٹنٹس کا جو ہے سہارا لینا پڑتا ہے. تو وہ جیسے ہی ہمارے ہوتے ہیں دیٹ از ان پائپ لائن, وی آر اسپیڈنگ اٹ اپ تاکہ وی گیو مور ایفیشینٹ سروسز. عمران ملک, بالکل یہ پلاننگ تو ہم بڑی اچھی سن رہے ہیں, اللہ کرے کہ ایسا ہی ہو جائے, کیونکہ روٹین میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ کچھ علاقے تو صاف ہیں لیکن بہت سارے ایسے علاقے ہیں جہاں پہ جو کنٹینرز ہیں کوڑے والے وہ منہ کو آئے پڑے ہوئے ہوتے ہیں, نیچے آس پاس کچرا بکھرا ہوا ہے, یعنی اس طرح سے کام نہیں ہوتا جس طرح سے ہم زیرو ویسٹ کی باتیں کرتے ہیں. دیکھیں سدرا, میں پھر آپ کو بتاؤں, میری پہلی بات, ایک تو ان کے پاس مین پاور کم ہے. لاہور آپ کا بہت بڑا ہو چکا ہے, وہ امامیہ کالونی سے شروع ہوتا ہے, اور ٹھوکر نہیں, پہلے ہم ٹھوکر کا نام استعمال کرتے تھے, اب ڈرائیونٹ کا نام استعمال کریں, اب آپ چونگ کا نام استعمال کریں, پتوں کی حد کا نام استعمال کریں. یہ واگا بارڈر جو ہے سر آپ کے ہر علاقہ الگ سے لاہور بن گیا ہے. آپ اگر شمال کی طرف جاتے ہیں, عمران ٹائم کم ہے, شاہزیب صاحب اس کا جواب دے دیں کہ سر مین پاور کتنی کم ہے, کتنی ضرورت ہے, بڑھایا جائے گا اس کو؟ جی بالکل, ڈیفینیٹلی. دیکھیں 8,000 سینیٹری ورکرز ہیں, پاپولیشن جو ہے لاہور کی اپروکسیمیٹلی 1,30,00,000 ہے تقریباً, اور ہمارا جو ایک ورکر ہے وہ کم از کم 24 گھنٹے میں 1300 سے 1400 عوام جو نفوس ہے انہیں ڈیل کر رہا ہے, ان کا گن صاف کر رہا ہے. مجھے بتائیں کہ انٹرنیشنل سٹینڈرڈز کے مطابق یا ہیومنلی جو ہے, از اٹ پاسبل کہ وہ ایفیشنٹ؟ سر ہم نہیں بتائیں گے, یہ آپ کے ادارے کا کام ہے, آپ بتائیں. ہم نے تو آپ سے کہا کہ یہی جو ماضی میں جو دیکھیں نا, جب تک آپ ریشنل پلاننگ نہیں کرتے اس وقت تک کوئی بھی چیز ڈیلیور جو ہے ایفیشنٹلی نہیں ہو سکتی. ماضی میں اس کو اگنور کیا گیا. یہ پلان ہے کہ افرادی قوت بڑھائی جائے, اس کو انٹرنیشنل سٹینڈرڈ پہ, جس طرح آپ کو پتا ہے کہ انٹرنیشنل سٹینڈرڈ نے ڈیفائن کیا ہوا کہ اتنے مریض پر اتنے ڈاکٹرز ہونے چاہیے, ہمارے ہاں وہ بھی کم ہے بدقسمتی سے, نرسز ہونی چاہیے. اسی طرح ہمارا کوشش ہوگی. کتنے لوگ ہوں گے سر, کتنے لوگ ہوں گے؟ دیکھیں جی اپروکسیمیٹلی جو نا ہمیں اس کی کوئی 20,000 کم از کم ان فرسٹ ایڈ. بہت شکریہ شاہزیب صاحب پروگرام میں شامل ہونے کے لیے. عمران ملک آپ کا بھی بہت شکریہ. پلاننگ تو بہت اچھی کی جا رہی ہے, ایم ڈی صاحب بتا بھی رہے ہیں کہ آنے والے وقت میں لاہور کو مزید چمکایا جائے گا, امید ہے کہ ایسا ہی ہوگا. یہاں پر وقت ایک شارٹ بریک کا, ہمارے ساتھ رہیے. پروگرام میں ایک بار پھر سے آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. ناظرین, غذا اور غذائیت سیگمنٹ ہے ہمارا, اور آج ہم نے خاص طور پر بات کرنی ہے 1 سے 3 سال کی عمر بچوں کے حوالے سے, جو کہ گروئنگ ایج میں ہوتے ہیں, لیکن ان کے جو موڈز ہیں وہ بھی بہت زیادہ جو ہے وہ اپ اینڈ ڈاؤن ہو رہے ہوتے ہیں. ماؤں کو سمجھ نہیں آتی کہ بچوں کو کون کون سی چیزیں کھلائیں جو ان کے غذائی اجزاء بھی پورے ہو جائیں اور بچوں کی اچھے سے پرورش بھی ہو جائے. اسی حوالے پہ بات کرنی ہے. جی زوہا سہیل ماہر غذائیات ہمارے ساتھ موجود ہیں, ان سے بات کریں گے کہ 1 سے 3 سال بچوں کو کس طرح سے سنبھالا جائے, کون کون سی غذائیں ان کے استعمال میں زیادہ لائی جانی ہے. زوہا, پروگرام میں ہم آپ کو خوش آمدید کہتے ہیں. سب سے پہلے ہمیں بتائیے کہ 1 سے 3 سال کے بچوں کی جو غذائی ضروریات ہے وہ پوری کرنا کتنی ضروری ہے, اور کون کون سے انگریڈینٹس ان کے لیے بہت ضروری ہوتے ہیں. ٹوٹلرز کے بارے میں بات کرتے ہیں, یعنی کہ 1 سے 3 سال کی عمر کے بچوں کے لیے غذائی ضروریات کیسی ہونی چاہیے, تو یہ ایک بہت امپورٹنٹ کنسرن ہے, کیونکہ یہ ایک ایسا ٹائم پیریڈ ہوتا ہے ایج کا کہ جس کے اندر ہماری برین نے بھی کام کرنا ہوتا ہے اور ہم نے فزیکلی بھی ایکٹیو ہونا ہوتا ہے. تو اس ٹائم پیریڈ میں مدرس کو چاہیے کہ وہ بچوں کی فزیکل گروتھ کے لیے بھی اور ان کی کوگنیٹو گروتھ, یعنی کہ ان کی دماغ کی اصلاح کے لیے, جو دماغ کی پروسیسنگ کے لیے جو غذائی اجزاء ہیں وہ پورے ہونے چاہیے. بالکل اس میں سب سے امپورٹنٹ فزیکل گروتھ میں آ جاتا ہے کہ بچوں کی مسل بلڈنگ ہو رہی ہوتی ہے. یہ ایک ایسا ٹائم پیریڈ ہے جس میں ان کے مسلس بڑھ رہے ہیں, وہ گرو کر رہے ہیں. اب مسلس کی گروتھ کے لیے بہت امپورٹنٹ یہ ہے کہ ان کی ڈائٹ میں پروٹین کا ہونا بہت ضروری ہے. اب پروٹین ہمارے پاس بہت سی ڈفرینٹ سورسز سے ہمارے پاس اویلیبل ہے, جو ہمارے پاس ایگ سے اویلیبل, انڈوں سے اویلیبل ہے. بہت سے بچے انڈے کنزیوم نہیں کر رہے ہوتے, تو اس کا ہرگز یہ مطلب نہیں ہے کہ ان کو بالکل پروٹین نہ دی جائے. آپ ان کو دودھ کے ذریعے بھی پروٹینز دے سکتے ہیں. دودھ کے ذریعے جو پروٹینز آتی ہیں ان کو ہم وے پروٹینز کہتے ہیں, اور وے پروٹینز ہمارے مسلس کو بڑھانے میں, ان کی بلڈنگ کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. تو جو بچے اس ٹائم پیریڈ میں ہوتے ہیں 1 سے 3 سال کی عمر کے, ان کے لیے دودھ اور جو انڈے ہیں وہ بہت امپورٹنٹ ہے, کیونکہ ان کے جو پروٹینس ہمیں آتی ہیں وہ ہمارے مسلس کو گرو کرنے میں امپورٹنٹ رول پلے کرتی ہیں. اس کے علاوہ یہ ایک ایسا ٹائم پیریڈ ہوتا ہے جس میں ہماری ہڈیاں گرو کر رہی ہوتی ہیں. اب ہڈیوں کی گروتھ کے لیے کیلشیم بہت امپورٹنٹ ہے. اب کیلشیم کے لیے بہت ضروری ہے کہ مدرس کو چاہیے کہ وہ دن میں بچوں کو 1 سے 1.5 گلاس دودھ جو ہے وہ یقینی بنائیں.
بہت سے لوگ جو ہیں بچے دودھ کی اسمیل کے ساتھ اریٹیٹ ہوتے ہیں کہ اس کی اسمیل ہمیں نہیں پسند، اس وجہ سے ہم دودھ نہیں کنزیوم کرتے. اس میں امپورٹنٹ یہ ہے کہ آپ کوئی بھی اس کے اندر فلیور ایڈ کر لیں. آپ فریش اسٹرابریز ڈال کے ان کو ایک شیک بنا کر دے دیں. میں بالکل یہ نہیں کہتی کہ آپ آرٹیفیشیل سویٹنرز ایڈ کریں، آپ فلیور باہر کے ایڈ کریں. آپ بالکل گھر میں جو فریش فروٹس ہمارے پاس اویلیبل ہیں، جس میں بناناز اویلیبل ہیں، جس میں اسٹرابریز اویلیبل ہیں، جو شیکس آپ ان کے تھرو بنا سکتے ہیں، وہ بچوں کی ہیلتھ کے لیے بہت امپورٹنٹ ہے. لیکن میک شور کریں کہ اس میں چینی نہ ایڈ کریں، کیونکہ جتنی شوگر بچے لیں گے اتنی زیادہ ان کی ہڈیوں میں سے کیلشیم باہر نکل جائے گی، اور کیلشیم کے تھرو ہڈیاں جو ہیں وہ پھر کھوکھلی ہوتی جائیں گی. جتنی کیلشیم ان میں کم ہوگی اتنی ہڈیاں آپ کی کمزور ہوتی جائیں گی. اس کے علاوہ بچوں کے لیے آئرن ایک بہت امپورٹنٹ نیوٹرینٹ ہے، ایک مائکرو نیوٹرینٹ ہے، لیکن ہمارے لیے بہت ضروری ہے، کیونکہ خون کی کمی ہونے کی وجہ سے بہت سے بچے پورا دن تھکا تھکا فیل کرتے ہیں. نہ وہ پڑھائی میں اچھا پرفارم کر رہے ہوتے ہیں، نہ وہ اپنی فزیکل ایکٹیویٹیز میں اچھا پرفارم کر رہے ہوتے ہیں. تو آئرن ایک بہت امپورٹنٹ نیوٹرینٹ ہے اس ایج گروپ کے لیے. اب آئرن ملتا کہاں سے؟ آئرن ہمارے پاس ہر گوشت سے بنی ہوئی اشیاء کے اندر اویلیبل ہے. اس کے علاوہ جو ہرے پتوں والی سبزیاں ہیں، جس میں ہمارے پاس پالک آ جاتی ہے، پالک میں بہت اچھی اماؤنٹ ہے ہمارے پاس آئرن کی. لیکن آئرن کے ساتھ امپورٹنٹ یہ ہے کہ وائٹامن سی بھی لیا جائے، کیونکہ وائٹامن سی آئرن کی ایبزارپشن کو ہماری باڈی میں بڑھاتا ہے. تو وہ لوگ جو اپنی ڈائٹ میں اگر آئرن رچ ویجیٹیبلس کنزیوم کریں تو اس کے ساتھ وائٹامن سی کا ضرور استعمال کریں، کیونکہ وہ اس کی ایبزارپشن کو بڑھائے گا اور آئرن کی کمی ہونے سے روکے گا. زوہا، ہمیں یہ بتائیے کہ جب بھی ہم کھانے پینے کی بات کرتے ہیں تو آپ پورشن سائز ہمیشہ ہمیں بتاتی ہیں. کیا بچوں کو بھی ان کو کھانے پینے میں غذائی احتیاط ضروری ہے اور ان کا پورشن سائز بھی کنٹرول کرنا ضروری ہے؟ اگر ضروری ہے تو پھر ان کا پورشن سائز ہونا کتنا چاہیے؟ جی بالکل سدرا، ٹوٹلرز کے لیے جو پورشن سائز ہے وہ بہت امپورٹنٹ ہے، اور اس میں سب سے پہلے تو مدرس کی ایجوکیشن بہت امپورٹنٹ ہے کہ مدرس کو پراپرلی ایجوکیٹ کیا جا سکے کہ اس ٹائم پیریڈ کے اندر ہم لوگوں کو نہ انڈر نیوٹریشن کی طرف لے کے جانا ہے، نہ اوور نیوٹریشن کی طرف لے کے جانا ہے. بہت سے مائیں اس ایج گروپ میں بچوں کو بہت زیادہ پورشن سائز دے رہی ہوتی ہیں، بہت زیادہ کھلا پلا رہی ہوتی ہیں کہ جتنا یہ کنزیوم کریں گے اتنا اچھی ان کی باڈی گرو کرے گی. باڈی تو گرو کرتی ہے، لیکن وہ گرو کرنے کے ساتھ اوبیسٹی کی طرف پروگریس کرنا شروع کر دیتی ہے. اور بہت سی مدرس بچوں کو اس ڈر سے نہیں کھلا رہی ہوتی کہ یہ زیادہ کھائیں گے تو یہ موٹاپے کی طرف چلے جائیں گے. تو یہ دونوں پریکٹسز جو ہیں یہ بالکل بھی ٹھیک نہیں ہے، نہ غذائی قلت نہ غذائی زیادتی. کہ دونوں کی کمی یا دونوں کا جو زیادہ ہونا ہے وہ دونوں ان سچویشنز کے لیے ہمارے پاس بالکل بھی ٹھیک نہیں ہے. اس ایج گروپ میں بچے کی فزیکل ایکٹیویٹی دیکھتے ہوئے، اس کی ایج دیکھتے ہوئے، اس کا جینڈر دیکھتے ہوئے، اس کی فزیکل ایکٹیویٹی دیکھتے ہوئے کہ کتنی وہ فزیکلی ایکٹیو ہے، جتنا وہ فزیکلی ایکٹیو ہوگا اتنی اس کی کیلوریز اس بچے کے نسبت جو فزیکلی ایکٹیو نہیں ہے اتنی وہ زیادہ ہوں گی. تو لہٰذا اس ٹائم پیریڈ میں پورشن سائز کنٹرول کرنا بہت اہم ہے. اور جیسے کہ میں نے بتایا کہ اس میں بچے کی برین ڈیولپمنٹ جو ہے وہ زیادہ تیزی سے بڑھ رہی ہوتی ہے، تو اس ٹائم پیریڈ میں مدرس کو چاہیے کہ وہ ایسے چیزوں کا استعمال بچوں کو زیادہ کروائیں جو ان کی برین کی ڈیولپمنٹ کے لیے، پروسیسنگ کے لیے زیادہ اہم ہے. جس میں سب سے پہلے ہمارے پاس نٹس آ جاتی ہیں. سب سے پہلے آلمنڈس اور والنٹس، یہ دونوں ایسے نٹس ہیں جس میں وائٹامن ای موجود ہے جو برین کی فنکشننگ کے لیے بہت اہم ہے. اس کے علاوہ مچھلی میں اومیگا 3 فیٹی ایسڈز ہیں جو ای پی اے ڈی ایچ اے کو بھی ہمیں پرووائڈ کرتے ہیں. اور ای پی اے ڈی ایچ اے اس ایج گروپ کے بچوں کے لیے بہت اہم ہے جو ان کی برین کی پروسیسنگ کو، کوگنیٹو فنکشننگ کو انہانس کرتے ہیں. تو لہٰذا ان نیوٹرینٹس کا جب اپنی ڈائٹ میں بچوں کا استعمال کروائیں گے تو وہ فزیکلی بھی ایکٹیو رہ سکیں گے اور کوگنیٹولی بھی وہ ایکٹیو طریقے سے کام کر سکیں گے. ٹھیک ہے زوہا، بچوں کا اس کا مطلب ہے پورشن سائز ان کا بھی کنٹرول کرنا اور اعتدال میں رکھنا ان کو بہت ضروری ہے. اب ہمیں یہ بتائیے کہ بہت سارے بچے ہیں کسی ایک کھانے کو، کسی ایک فوڈ گروپ کو پسند نہیں کرتے، ان کے ساتھ کیا کیا جائے؟ کس انداز میں ہم ان کے غذائی اجزاء پورے کر سکتے ہیں؟ اچھا، بالکل بھی کھانے کو بچوں کے ساتھ ریوارڈ کے تھرو ایسوسیٹ نہیں کرنا چاہیے کہ اگر یہ کام کرو گے، اچھا کام کرو گے تو چاکلیٹس ملیں گی، اور اس طرح کا کام کرو گے تو پنشمنٹ کے طور پر چاکلیٹس نہیں ملیں گی. کبھی بھی ریوارڈ کو کھانا نہیں بنانا چاہیے. بچوں کو ہر فوڈ گروپ کو، جو ہمارے پاس بیسک 5 فوڈ گروپس ہیں جس میں سب سے پہلے ہمارے پاس سیریلز آ جاتے ہیں جو ہمارے اجناس ہیں، اس کے علاوہ پھل اور سبزیاں آ جاتی ہیں، اس کے علاوہ ملک اینڈ ملک پروڈکٹس یعنی کہ دودھ اور دودھ سے بنی ہوئی اشیاء، اس کے بعد گوشت اور گوشت سے بنی ہوئی اشیاء، اور اس کے بعد ہمارے پاس چکنائی یعنی کہ فیٹس اینڈ آئلز آ جاتے ہیں. بچوں کو ان 5 فوڈ گروپس کو ان کے فنکشنز کے ساتھ بتانا چاہیے، بلکہ ریوارڈ سمجھ کے نہیں بتانا چاہیے. بچوں کو اس طرح سے بتایا جائے کہ اگر ہم لوگ پھل اور سبزیاں کنزیوم کریں گے تو اس کے تھرو ہمیں یہ والا فائدہ ملے گا، ملک اینڈ ملک پروڈکٹس کنزیوم کریں گے اس کے تھرو ہمیں یہ فائدہ ملے گا. اس میں ہم ایسا کر سکتے ہیں کہ بچوں کو کوئی بھی، جیسا یہ ایک ٹائم پیریڈ ایسا ہوتا ہے جس میں بچوں کے لیے کارٹونس بہت فیسینیٹنگ چیز ہوتے ہیں، تو بچوں کو ایسے کارٹونس بے شک دکھائیں جس کے اندر
वो फूड के थ्रू अपनी पावर को यूज़ कर रहे हो, कि अगर वो लोग हेल्दी फूड ले रहे हैं तो उनके अंदर ज़्यादा पावर है, अगर वो बुरा खाना खा रहे हैं जिसमें हमारे पास प्रोसेस फूड आ जाते हैं तो वो बच्चा जो है वो इनएक्टिव होगा। बच्चों को इस तरह के एग्जांपल्स देनी चाहिए ताकि उसके थ्रू वो लर्न कर सकें कि अगर हम लोग अपने अंदर गुड फ्यूल डालेंगे, अच्छे फूड डालेंगे, अच्छी न्यूट्रिएंट्स लेंगे तो हमारी बॉडी अच्छे तरीके से काम कर सकेगी। और अगर हम अपनी बॉडी को बैड फ्यूल देते हैं, बुरी चीज़ें देते हैं, तो हमारी बॉडी जो है उसके थ्रू बुरे तरीके से काम कर सकेगी। तो बच्चों को गुड एग्जाम्पल्स के थ्रू बताना चाहिए, ना कि रिवॉर्ड समझ के बताएं कि ये लोगे तो इसका ये रिवॉर्ड मिलेगा, ये करोगे तो इसकी ये पनिशमेंट मिलेगी। तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट काउंसलिंग मदर्स के लिए बहुत ज़रूरी है। जोहा, हमें ये बताइए कि बच्चों के लिए फिजिकल एक्टिव होना कितना ज़रूरी है, फिजिकल एक्टिविटी, क्योंकि बच्चे तो कुछ बच्चे बहुत ज़्यादा एक्टिव होते हैं लेकिन कुछ बच्चे होते हैं जो थोड़े से स्लो भी होते हैं। तो अगर वो किसी फिजिकल एक्टिविटी में रहते हैं उसके बाद उनको कौन सी ग़िज़ाओं का इस्तेमाल कराना है? जी बिल्कुल सिद्रा, जिस्मानी सरगर्मियाँ, फिजिकल एक्टिविटी बच्चों के लिए, खासतौर पर टॉडलर्स के लिए, 1 to 3 ईयर्स के बच्चों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस एज में हर चीज़ हमारी ग्रो करी और अच्छे वे में ग्रो करने के लिए इंपॉर्टेंट है कि हमारी जो बॉडी वो फिजिकली एक्टिव होनी चाहिए, क्योंकि बच्चा जितना ज़्यादा फिजिकली एक्टिव होगा उतनी ज़्यादा उसके मसल्स जो हैं वो ग्रो करेंगे। मसल्स ग्रो होने के साथ साथ जितना बच्चा एक्टिविटी ज़्यादा करता है, फिजिकली एक्टिविटी, उसमें ये होता है कि हमारी ब्लड सर्कुलेशन इंटरनली इंप्रूव होती है। जितनी ज़्यादा ब्लड सर्कुलेशन आपकी इंप्रूव होगी, आपके हाथों तक ब्लड फास्ट आएगा, आपकी ब्रेन तक ब्लड पास ली जाएगा, न्यूट्रिएंट्स वहाँ तक अच्छी अमाउंट में पहुँचते हैं, बहुत अच्छे वे में फिर असर करते हैं। तो जितनी ज़्यादा फिजिकल एक्टिविटी होगी उतनी ब्लड सर्कुलेशन इंप्रूव होगी, ब्लड सर्कुलेशन इंप्रूव होगी तो सारे न्यूट्रिएंट्स जो है वो अपने की फंक्शंस बहुत इंपॉर्टेंट तरीके से कर सकेंगे। अच्छा, फिजिकल एक्टिविटी में इंपॉर्टेंट बात ये आ जाती है कि बहुत सी मदर्स जो हैं वो बच्चे अगर फिजिकल एक्टिविटी करके आते हैं तो उसके बाद वो कंसिडर नहीं करती कि उनकी डाइटरी थेरेपीज़ कैसी होनी चाहिए। जो बच्चे फिजिकली बहुत एक्टिव होते हैं उनके लिए डाइट थेरेपी एक उस बच्चे के निस्बत जो सेडेंट्री है, जो फिजिकली एक्टिव नहीं है, बहुत सी डिफरेंट होती हैं। इन बच्चों के लिए पोटेशियम एक बहुत इंपॉर्टेंट न्यूट्रिएंट है जो बच्चे फिजिकल एक्टिव होते हैं, क्योंकि फिजिकल एक्टिविटी करने के बाद हमारी मसल्स जो है वो नेगेटिव में जा रही होती है। उसमें ये होता है कि हम फिजिकल एक्टिविटी करके आते हैं तो हमारी मसल्स जो है वो ब्रेक डाउन करना शुरू कर देते हैं। जब मसल्स ब्रेक डाउन करेंगी हमारे पट्टे कमज़ोर होते जाएंगे और वो ग्रो नहीं कर सकेंगे। तो इस टाइम पे बहुत ज़रूरी होता है कि हमारी जो मसल्स हैं उनको हमने एनर्जी फुल रखना है, और पोटेशियम एक ऐसा न्यूट्रिएंट है जो हमारे मसल्स को फुल ऑफ एनर्जी रखता है और उसको नेगेटिव में जाने से रोकता है। अब अहम ये कि पोटेशियम हमें कहाँ कहाँ से मिल जाता है। पोटेशियम हमारे पास बहुत से फलों में और सब्जियों में ईजीली अवेलेबल है, जिसमें सबसे ज़्यादा हमारे पास आलू में अवेलेबल है, केले में है, शकरकंदी में है, खजूरों में है, पाइनएप्पल्स में है, और जितने भी हमारे पास सिट्रस फ्रूट्स हैं उसमें पोटेशियम बहुत ज़्यादा अवेलेबल है। तो वो बच्चे जो बहुत ज़्यादा फिजिकली एक्टिविटी कर रहे हैं उनके लिए बहुत ज़रूरी है उनकी मदर्स उनको पोटेशियम रिच फ्रूट्स दें ताकि उनकी जो पट्टे हैं वो कमज़ोरी की तरफ जाने के बजाय आगे पॉजिटिव बैलेंस के अंदर जाना शुरू कर दें। ठीक है, बहुत शुक्रिया जोहा सोहेल, आप हमारे साथ मौजूद रही। और 1 से 3 साल के बच्चों को कौन कौन से न्यूट्रिएंट्स ज़्यादा इस्तेमाल कराने हैं, ग़िज़ाई अज्जा उनके कितने होने चाहिए, कितना ज़रूरी है, पोर्शन साइज़ कंट्रोल करने का भी आपने बता दिया है कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इन तमाम मामलात को मद्देनज़र रखते हैं ताकि आपके जो बच्चे हैं उनकी मेंटल ग्रोथ और फिजिकल ग्रोथ अच्छे से हो पाए। नाज़रीन, मुझे आपने इजाज़त देनी है, इंशाल्लाह कल सुबह हमारी फिर से मुलाकात हो। मुझे इजाज़त दीजिए, अल्लाह निगहबान।